पटोल खलायों के पटोल मखलूकात के अल्लाह जल्ल जलालुहु बल भी चला
मुबारक अल्लाह जल्ल जलालुहु चिकोम मौजज़ात करकड़ी दी हर यो नबी अल्लाह पखपल पर ज़बान मौजज़ा करे व कमाल करे व खुदा कमालात और अटोल खुबो और अटोल मौजज़ात मरकज़ ज़ात बरकत मदीने मुनव्वरे जाना मुबारक ज़वले और दी मुबारक अल्लाह से वरकड़ी दी ना गैर मखलूक की बलचाल नदी वरकड़े जमा करीम आका मुबारक पखपल बाने ऐलान का अला व हबीबुल्लाह ज़द अल्लाह जल्ल जलालुहु महबूब है जिसो अल्लाह जल्ल जलालुहु महबूब दे नबी अता पखपल बाने सोचो के रब ला इज़ाल व पखपल महबूब ने सवाल करी पागे की इज्जत मंदो योडे लोए तारटी और योडे लोए ताकत जमा उस्ताद पारा दे गुनाहगार उम्मत पारा आगे यो उम्मीद रनाता आगे शफाअत मदीने मुनव्वरे जाना मुबारक तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक अल्लाह जल्ल जलालुहु शफाअत और करे मदद जिक्र पखपल करीम आका मुबारक करे फरमाई जिमात अल्लाह जल्ल जलालुहु इख्तियार राक महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम अस्तानी उम्मत बिला हिसाब बिला किताब वफम और शफाअत का नजर कमा तब शफाअत के नीम उम्मत कर बलहिस हिसाब किताब का मुंदा से जो पखपल फजल करम मान अल्लाह करीम जल्ल जलालुहु दूंगा पखपल फजल करम मान हुआ आमान मान बड़े रजिया तक रहा दा अल्लाह फजल करम मखिता जमुना उन मेरे समझ दावाफ में मेहरबानी तक समझ ली तो या रसूल अल्लाह सानी उम्मत जगत जहन्नम लाई थी अगर जमाना कहर व गजब लाई थी वज़ेस्ता पवजबान जगनी उम्मत के कम देखो बखमा रुदा से हुक्मा चनानी उम्मत दे बखम और कर शफाअत दा नजर कमा जमा करीम आका मुबारक फरमाई फख्तर तो शफाअत मा शफाअत और मावे या रसूल अल्लाह मावे या अल्लाह शफाअत और साहबे किराम ने हुजूर वजह बयानी ची शफाअत मावले बरकत चरत दी जहन के दारानशी जिनी उम्मत गुनाहगार उम्मत च अल्लाह बखले वे रुदा खुले रबिया खबरा हुजूर अलैहिस्सलाम मुबारक शफाअत वाले बरकत जमा जानान मुबारक दावी वजह बरकत बयान है जिम्मा अल्लाह जल्ल जलालुहु तौही ची या अल्लाह दी उम्मत ना बस मान शफाअत राका अद शफाअत इख्तियार वाला राका जिज्जत कमले दखल गुनाहगार उम्मत शफाअत कोमा जमा करीम आका मुबारक दावी वजह बयान करे दो वजह नादा लिअन्ना आम हुआ था ज़कत ना शफाअत ने दादे राम ने दा काफी दे द महशर औरत बांध जमाइयों गुनाहगार उम्मती जमानी उम्मत अल्लाह बखले और बदीनी को किरदार से वेच अगम अल्लाह जल्ल जलालुहु पे करम करे वे दावी ने कामाल अगम अल्लाह बखले और कयो गुनाहगार अल्लाह से वेच अगम गुनाहगार उम्मती माता द महशर औरत बांध जे कमले सवाल वे मदद दोबारा दरखास्त करे दे या रसूल अल्लाह जमा मदद का या रसूल अल्लाह जमा शफाअत का जो पछताओ मतीमा अब या मासर शफाअत नबी तो हुजूर खुद अपन गुनाहगार उम्मत सर अजलफ हो गए जमा जानान फरमाई कि मा ज़का शफाअत वापस ते माशर को औरत बांध जमा और उम्मत का शफाअत जरूरत शी और जदाली शफाअत सुभान अल्लाह जदाली शफाअत कमा अल्लाह जल्ल जलालुहु कहर व गजब ने इखलास कमा द जहन्नम द तेज और ने इखलास कमा अदमा को शफाअत बांध जाली अल्लाह जल्ल जलालुहु रहमत जो गए खुशी ज़का बादशाह के सादिक मुजाहिद कबीर फख्र कश्मीर हजरत अल्हाज मोहम्मद अमीन बाबा रहमतुल्लाह तआला अलैह व नव्वर अल्लाह मरकज़ शरीफ फरमाया रसूलुल्लाह ने उम्मीद ने शफाअत अलरमा शुक्र चिताब ने अता व क़यामत सुभान अल्लाह रसूलुल्लाह ने उम्मीद ने शफाअत अलरमा शुक्र चिताब ने अता व क़यामत अलरमा और तज शफी द गुनाहगार शुपारस द महशर जमा शफी से शर्मिंदा मासियत सुभान अल्लाह और तज पमलाक के कमरबंद शफाअत व महशर तज पमलाक के कमरबंद शफाअत व महशर जब चश्मान सा भरोसा भरोसा सुभान अल्लाह और लुत्फ बगीच शफाअत के मौला का हुजूर लुत्फ बगीच शफाअत के मौला का हुजूर ज़द शौक व जुबान हल वदा अल्लाह और रब दपारा मदनी जानान यौम ज़रिफोस तंगे रापोर तकड़े गम द फिराकत लरमा और का यकीन व हम सरगे इस्ताल हिजरान नज़ीरे महबूब और करम सर की हालत लरमा और फन का वफा स्ताद पाक मफसर महबूब ज़बा स्ताद मिसाल उम्मीद हुस्ना पर शराफत लरमा और ज़न मोहम्मद अमीन
صفای عنایت لرم عزت مندو هغې مبارک فرمایي چې ما شفاعت ورکړ ځکه چې کله زما ګناهګار امت ته د شفاعت سوي ضرورت وي د الله قهر او غضب وي او د دوی دغه ناقص عملونه وي مخامخ د جهنم اور وي نو په دغه ځای کې عزتمندو بچ کولو والا شفاعت د مدینې منورې نه مبارک دی ځکه کریم آقا فرمایي فاخترت الشفاعة ما شفاعت ورکړ څومره خوش قسمته یو په ایمان ووایه څومره خوش قسمته یو په ذات خدای قسم زمونږ د دې خوش قسمتۍ باندې به زمونږ اسمانونه رش کوي څومره رش به کوي هغه امتونه چې د دې نه وړاندې تېر شوي دي د محشر په ورځ باندې چې کله الله جل جلاله د محشر دغه ورځ اوږده کړي او دومره اوږده شي چې 50,000 کاله ورځ ده او بیا په دې کې لمر چې دی نو دا راښکته شي او د یو روایت مطابق دا ځمکه چې ده دا نه تاوي شي او دا خلک په خپلو خولو کې ډوب شي د چا د رختو پورې ګیټو پورې د چا د کونډو پورې د چا د نامه پورې څوک په خولو کې ورډوب شوي دي هر سړی د خپل جرم مطابق ډوب دی او په دغه وخت کې چې الله جل جلاله په قهر او غضب کې وي او رب العزة الله شروع کوي د حساب و کتاب دا مخلوق به دومره تنګ شي دومره به چغې ووهي او تنګ به شي چې دوی به وایي چې بس نور الله حساب کتاب شروع کړي دا خو د ورځ اوږده شوه چې موږ یو طرف ته شو که الله مو بخي چې ومبخي او که نه مو بخي نو بیا به دومره یو اندازه راته ولګي نو اوس عذاب دی نو دا خو له حساب کتاب هم نه دی شروع شوی دا حالت دی نو ټول به راجمع شو په خپل منځ کې یو بل سره به سلام مشوره وکړي چې د دې څیز نه خلاصېدل غواړي دا خو دا ورځ ډېره زیاته اوږده شوه دا خو دا تکلیف داسې دی چې هر څوک چغې وهي څوک د چا په کار نه راځي نو چې کله ټول یو بل سره مشوره وکړي نو مشوره باندې به چې کوم دی دا خبره د یو بل سره ومني چې راځئ چې داسې چلو کړو چې چېرته د الله یو نیک بنده چې هغه انبیا دي د انبیاو در له ورشو ورته ووایو چې تاسو په الله جل جلاله ته ډېر نږدې وئ ستاسو په الله پاک خبره مني موږ خو ډېر ګناهګار یو خو تاسو خو د الله برګزیده وئ نو تاسو په د الله په دربار کې زموږ دپاره سفارش وکړئ دا به ډېره غټه خبره وي چې الله حساب کتاب شروع کړي دې ته عزتمندو شفاعت کبرا وایي دا ټول مخلوق په حق کې دی دا ټول مخلوق به راشي بابا حضرت سیدنا آدم علیه السلام آدم علیه السلام ټکل کې به دوی وګرځي آخر به آدم علیه السلام پیدا کړي چې آدم علیه السلام نه ډېره زمانه پس چې هغه مبارک را پیدا کړي ټول به ورته چې کوم دی پرېوځي په ځمکه باندې جړاګانې به ورته شروع کړي چې آدم علیه السلام زموږ دې حالت ته وګوره بس الله ته ووایي چې الله حساب کتاب شروع کړي چې کله دا مخلوق ټول زارۍ وکړي آدم علیه السلام به ورته دغه وخت کې وایي چې نه زه د الله په حضور کې نشم مخامخ کېدی تاسو بل چا ته لاړ شئ نوح علیه السلام نه به دا قوم به دلته نوبې نه را روان شي په چغو زورو به را روان شي راځي به نوح علیه السلام پسې به ګرځي ډېره موده پس به ولګیا نوح علیه السلام به را پیدا کړي چې هلته راشي په ډېر منت او زارۍ باندې هلته خپل ژړا فریاد وکړي نوح علیه السلام به ورته وایي نه نن الله دومره غوسه دی چې ما داسې غوسه چرې ولیدلې نن د الله قهر او غضب دومره دی چې په دې قهر او غضب باندې ما الله جل جلاله چېرته نه و لیدلی لهذا زه د الله په حضور کې نشم مخامخ کېدی تاسو لاړ شئ بل چا مخلوق به یو نبي له راځي د حدیث ډېر وکت دی یو نبي له به راځي هغه ورته انکار کوي هغه ورته وایي چې زه د الله په حضور کې نشم مخامخ کېدی زه د الله حضور ته نشم راتلی اخر دا چې زما جانان مبارک فرمایي چې دا مخلوق در په در ستړي شي په چغو سرو باندې او په تکلیفونو باندې نو اخر کې به زما خوا زما در نه به راشي د مدینې منورې د جانان مبارک در نه او چې کله دلته راشي او دلته کې دا ټول مخلوق په یو ځای باندې چې کوم دی څوکي منت وکړي چې یا رسول الله حالات ډېر ګډوډ دي زما کریم آقا مبارک فرمایي زه به ورته دغه وخت کې دا نه وایم چې نن بل چا له لاړ شئ زما جانان مبارک فرمایي زما شان او مرتبه دا ده چې انا خطیبه اذا انصتو چې په کومه ورځ باندې ټول خلک چوپ شي او خاموش شي د یو خولې نه غږ نه خېږي په هغه ورځ باندې د ټولو نماینده زه یم چې زه به د الله په حضور کې مخامخ یم وانا مبشرهم اذا ایسوا کله چې خلک ټول نه امیده شي د یو در نه د امید رڼا نه وي د هر در نه خلک نا امیده را روان شي زما جانان فرمایي زما دروازه هغه دروازه ده چې د دې نه چرې څوک نا امیده نه دي تللی چې څوک هم راغلي دي ځان سره بیا رڼاګانې وړي دي همیشه په تورو تیارو کې د امید رڼا غورځوي چې
جنان فرمائی زما در لراشی رزق و نامیدے کی دا امید رنائیم کریم آقا مبارک فرمائی زما در نرویدر نسی زکر چپا نامیدے کی زد امید رنائیم زکر خواشی کے صادق فرمائی سلام دا محمد امین عرص کرے پا حضور دا محبوب سلام دا محمد امین عرص کرے پا حضور دا محبوب جو لے خالی را بڑے چالا دی دربار دی دربار میں خصوص خالی جو لے نہیں راگلے کریم آقا فرمائی چھ زبا انا مبشر بنزائی کلا خلق نومید شد نومیدے پتور یرو کی زد امید رنائے وانا خطیب و حفظان سردو حضرت کم دے کلک دی خاموشی پدک توقی وزاد دی کم دے سکو با اللہ تپارا مددی دپارا دا اللہ کی حضور کی رضو درے گا تو کریم آقا مبارک فرمائی دا قوم مالک و راشی زبا ورنہ دو نوے مجھر رسول والا شاید بلکہ دا مستڑی تا دا مستڑی قوم تا دا چپ جڑا باندے و تکلیفون سارا مخی دی تبزول مجھان اللہ دا دے مقام و مرتبی دا پارا ہوندے دا مقام و مرتبہ اللہ مالا نکڑے دا چکل سو شفاعت نشکہ ولی دا قرون حوال با اذن و اجازت شفاعت مالا نبی دا حضور شان دے اولیت دے حضور علیہ السلام مبارک ذکر کریم آقا مبارک و پتک و رزمان دے اللہ جل جلالہ حضور ترہ مقام شیف ذلتا عزت مند علماء و احفل خبر کرے گا آواز خبر دادا علماء نے وقت میلی دی چیزا مخلوق تا اول اللہ جل جلالہ ولی نندر تک دا حدیث مقتول و باورے دا امدارا کے چکم نے دا امت محمدی علماء نے پڑھے کے صلحاء نے پکلوے میں خلق نے پڑھے آمین حضور علیہ السلام دا حدیث اور ادلے دے اب تو رتا پتہ دا کہ حضور علیہ السلام تا اذن و اجازت شفاعت برطور اول ملاوی کی مگر بیان مخلوق طول گرزی اللہ کا دین زندون دا خبر او کلا کہ دومرا لرے گرزی دارک مدینہ منوری جانان مبارک در لراش ہے اور دارک حضور علیہ السلام مبارک اخبر و دعا بیان ہے مگر دوی طول یا فاو گرزی دل او چکلا طول زندون نومید شو بیان مدینہ منوری جانان مبارک در ترانل داوی بجو علماء دا بیان ہے چکی دیش دیر و خلق با چکل حضور مبارک ڈارک راگلے وے نو دیر و خلق با دا ویلے وے سیان بدا ویلے وے یہودیان بدا ویلے وے نور امتون بدا ویلے وے چھ دا کاف نمون نبی کولے شو دا کاف چکم دے مونگا کولے شو چھ نکمل نبی نورگلے وے اور پتہ کا ورس اللہ جل جلالہ طول مخلوق تا پٹولو کی زیاد شان مدینہ منورے جانان مبارک ہے محشر و رسم دا حضور علیہ السلام دا شان دا ستا نے رہو دا چاول اخر مخلوق با بیک زبان دا حضور علیہ السلام مبارک سے فتونہ بیانے یہ دیش لیر و بدا میرے لیے چرا پکڑے ہوئے اپنی اللہ جل جلالہ حضور فرمائی کہ بکم عورت باندې سوک زما دربار کې نه مخامخ کیږي او زه چاته په زنه اجازه د شفاعت نور کومه د ټولو نه اول ذات د برکت بیا د دې منورې جنان سبحان الله زکای ځکه چې ټول انبیاء د در خلق نومید الله شی امام اهل سنت په ذکر فرمایي خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہیں نہ بنی کہ خلق پری یہ بے خبری کہ خلق پری کہاں سے کہاں تمہارے لیے آگے مبارک کو فرمائے کہ بلے بے خبرے کہ دا مخلوق کلا یو فلاڑو کلا بل فلاڑو دا صدا پارا لاڑو یہ بے خبری کہ خلق پری کہاں سے کہاں تمہارے لیے دا صرف اور صرف دا دے رپارا جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سکر زمانو کریم آقا مبارک شان دے اللہ جل جلالہ حضور علیہ السلام مبارک میدان محشر دراشی میدان محشر حضور علیہ السلام نے شفاعت دربار راشی اللہ حضور کی وسیلہ دولہ گئی محامد حمد و ثنا اللہ جل جلالہ بیان کی اور رب بیان کی رب لا الہ الا هو فرمایا محمد ارفع راسک وصل الوبا وقل قسما وشفا وشفا محبوبہ سر اپور تکا چسواڑے زندر نظر کبما محبوب سر راپور تکا چی سویت آورما محبوب سر مبارک راپور تکا شفاعت قوان نرستا شفاعت کو گناہگار امت پر حقیقت لگوما حضور علیہ السلام مبارک پر دخپل امتیان کو شفاعت بیا شروع کی یوڑ منے شفاعت کبرا دے چدا پر حضور مبارک پر شفاعت باندے اللہ جل جلالہ حساب کتاب شروع کی دا پر طول مخلوق دپاروی طول مخلوق دپار بنا شفاعت کبراوی
और गैर बाग शफात की जमा जाना बसरफ खपल गुनहगार उम्मत पे हक की गई अब अगर बतावी कि खपल गुनहगार उम्मतियान बा मदीने मुनव्वरे ने जाना शफात को जबान अल्लाह जहन्नम न आजादे जो बाग शफाती जगह बद दरजात को बुलंदी कि अल्लाह जल्ल जलालहु हुआ नबी मुबारक को शफात का जरिया बन अल्लाह पाक मखलूक की खुदा के हुजूर द उम्मत के कम दे दो पखनशो खल्क बिया दरजात बुलंदी वागिल वलवे मुकाम और मर्तबे वरकई इज्जतमंद और हिसाब किताब के अल्लाह शुरू कई दा हुजूर को शफात का शुरू कई और गुनाहगार उम्मत का अल्लाह जल्ल जलालहु बख्शिश कई दामन गुनाहगार उम्मत बन कई आवाज और रज़िया का चढ़ाव तकलीफुन च आसानी की दामन हुजूर को खातिर आसानी की ज़कबाश के सादिक फरमाए दा बाबा को महशर शी मोहम्मद मुस्तफा आगे लोग भेजन मशहूर बशी दा बाबा को महशर शी मोहम्मद मुस्तफा आगे नूर बनूर बदा खबर शी मोहम्मद मुस्तफा आगे और अशय गुनाहगारां को इस्तेमाल रचवशु तमाशाई मखबूबु वदीनन के वक्तवशु उसनुमा बला करवशी मोहम्मद मुस्तफा आगे और नूर बनूर बदा खबर शी मोहम्मद मुस्तफा आगे मुरसलान जोड़ शुर सफुना हजरत ताज़ीम नपारा वसीले के वल्ला सुना हजरत तकलीम नपारा उस बतौर मुहल्लवशी मोहम्मद मुस्तफा आगे और बनूर बदा खबर शी मोहम्मद मुस्तफा आगे और उम्मती उम्मती शोर शोर और बलोर शोर आवाज़ुना उस अपोल को नफ्सी नफ्सी सदाकाने में नफ्सी नफ्सी इज़हबु इला गैरी नफ्सी नफ्सी इज़हबु इला गैरी मोर औलाद न बेजारा गुनम बेजारा फ़ैल बेजारा यारान दोस्तान बेजारा अंबिया व फरमाए नफ्सी नफ्सी इज़हबु इला गैरी खुना सापा फदग हालात के उम्मती उम्मती शोर शोर उम्मती के चाप जुबान बातें और जुबान उन्होंने मनोवरे जाना उम्मती उम्मती शोर शोर लोर बलोर शोर आवाज़ुना अजब दौर द खुशामोश शोर अश्ल शोर अब्दिदारुना और उस पर हुस्न जलवगशी मोहम्मद मुस्तफा आगे और बलोर बदा खबरशी मोहम्मद मुस्तफा आगे मोहम्मद अमीन बलाते महबूब ना नवाई नाशना मंजर दे कि बाबा जी मुबारक दागे या वकासी करेगा अल्लाह करीम जल्ल जलालहु दी मुंग तासर दरस सादिकान और खासान और वाकान और नगारो दागी अल्लाह ने मुंग दल तक निस्बत नसीब की को मैदान महशर में अल्लाह मुंग में लगा गए मोहम्मद अमीन बलाते द महबूब ना नवाई द महशर खल्क और अदाओ का एक रिबाद वास्ताई उस में खूब नजर सरशी मोहम्मद मुस्तफा हजरत अनस ने जमा करीम आका मुबारक ने तपोस कई या रसूल अल्लाह जमा शफाअत पाके जमा जानान मुबारक और फरमाई आओ अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु जब शफाअत कोमा हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाई फायदा तो या रसूल अल्लाह तास मुबारक बजो पदे दुमरा और लोए और अज महशर वाले चरता गोरम गोया के सहाबी को पता वरता कि महशर और अज बगैर हुजूर न सादेगी महशर वाले जो हुजूर विदेश अब निश्ता या रसूल अल्लाह चरता वाले गोरम जानान मुबारक और फरमाई फतलुनी अल सिरात जे मां पसे गोरे और मां गोरे द महशर और अज माने द पुलिस सिरात गाड़े लराशा जबर खपल गुनाहगार उम्मत द पारा द पुलिस सिरात पगार पाने वाला है सुभान अल्लाह तकबीर
रब सल्लल्लाहु उम्मती सदाकात शी इमाम अहले सुन्नत फरमाई रजा कुल से वजद करते हुए गुजरिए कि है रब सल्लल्लाहु सदाए मोहम्मद उस इमाम अहमद रजा परवाह कवा कुल बात वर्जा कुल तम गोरा लादो और तम गोरा बारी के तम गोरा जहन्नम और तम गोरा अफल महबूब लबान मुबारक गोरा जमा महबूब लगिया इस्ताद पर दुआगाने कई परवाह कवा कोई अक्सर वदवान सुभान अल्लाह ज़का इज्जतमंदो दा इज्जतमंदो हुजूर अलैहि सलाम मुबारक शामिल फरमाई व हजरत अनस भाई लमा कुरान सिरात या रसूल अल्लाह का तास मुबारक बोले सिरात बांधे नवे क्या वक्त तो गोरम हजरत करीम आका मुबारक फरमाई फतलुनी इन मीज़ान तली द मीज़ान लगा जमात उम्मत अमाल तोल की वो एक अपने जबर आगी द पारा पतल द मीज़ान बनने वाला है और हुजूर बसल्ला दाद सिकाई और रिवायत के राजी यो मदीने से आगा बच्चे कम दे आगा बात फरिश्तों रावाल करी जहन्नम तरफ था और राका की वजह से देख सैयदना आदम अलैहिस्सलाम हुजूर तो फरमाई महबूब अस्ताओ में जहन्नम तरफ पड़े जमा करीम आका मुबारक बा आप फरिश्तों तो फरिश्तों सब और के नेचर तब हो जाए जहन्नम से हुजूर दे मब हो जाए दादा आप कदर दे जमा महबूब अल्लाह का फरमाए खुदा जुदाया जमा मदीने जमा वसल होगी अल्लाह का फरिश्तों तो जमा महबूब से वही अल्लाह के जमा करीम आका मुबारक बा आवा उम्मती तवई जितना शब्या और देखो फरिश्तों ने वापस तो दामाल लगा ले फरिश्ते वो कुर्बान दे तो दामाल उसके या बोले इलाज के कमरे से गुनाह हो जिकन हुजूर अलैहि सलाम मुबारक पतले मीज़ान बांध उतरेगी और हुजूर कुरान ने तो दामाल कीगी रोजा का बंदा अपन सर्किट ली हुई इज्जत पता इजमा सब देखे रिश्ता देख हुजूर अलैहि सलाम मुबारक यौकात राउसी अब वहां पर नजर पसी तरफ की कीरी बागे बना नजर अमाल दुश है वो जज सुभान अल्लाह ये हैरान है या रसूल अल्लाह दासो मां को नम्र ने का अमाल नहीं करे के बागे बना जमा बख्शिश हुई जाना मुबारक और फरमाई दा अब दुरूद जितना बात है दुनिया की हजरत अमीन वाया सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद दादे अमर लखलाया सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद लीडर में के मियादा प्रफरम कसम से दादा हजरत संग पे मियादा सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद और यार कबर दपारा शमोड़े निगारा न्यूसल इसराइल सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद और रब की दात कबाड़े मुदाम और पसे जाड़े महबूब ना सिस्ताया सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद और अबून दे हिजरान कदे वशी आसान मोहम्मद अमीन गदाया सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सुभान अल्लाह अबा का माल हुजूर को बलाड़ी बड़ा भी बांधे या वक्त हजरत अनस फरमाई फइलमत के कायम मीज़ान या रसूल अल्लाह का तास मुबारक मीज़ान सरने में क्या चलता बोरमा जमा करीम आका मुबारक पर फरमाई फतलुनी इन अल्लाह ब्याद हौज कौसर गाड़े आजाद सब अफल उम्मत का पार हौज कौसर बनाने वाले आशिक सादिक से का फरमाई को मैदान के महशर मोहम्मद रागे दलौला ताज मुसर मोहम्मद रागे फी वक़्त से जिब्राइल और मीकाईल की उड़ान जो उसके लहकर मोहम्मद रागे और उनका हिजरान कपे जख्मी सुन बजूशी हमारे ज़बात मर मोहम्मद रागे मुबारक को शबिया बिया गुनहगारान और शफाअत लम्ना और मोहम्मद रागे और आप से गए द महशर तो पूरा दौड़े जी किस्मत का द कौसर मोहम्मद रागे और जिनी बजड़ी की महशर दे ना जुमला को जबान तो सड़ी हुई चीज़ सब बात को न वाले जिनी बा जड़ी की महशर दे मोहम्मद अमीन अख्तर मोहम्मद रागे असरफ यो जुमला बताता है ये मां चाहे मां में सुन्नत शेर क्या हज़ार का शफाअत है तो ताली वाह वाह और कर्ज लेती है गुनाह परहेज़गारी वाह वाह इंशाअल्लाह नदी तशरीफ को कर्ज लेती है गुनाह परहेज़गारी वाह वाह समझ जाना करीम ने जला वो दूंगा असबल जाना मुबारक शफाअत नसीब की और तुम करीम आकाश पाऊंगा और एहसान नहीं थे दुनिया के से बेनवाब खौदी नमो कबर की प्रेमी नमो आखिरत की प्रेमी इज्जतमंद उम्मती विरासत नशी के लिए चरण दे महबूब सर पे प्यासों की बेवफाई ये महबूब इज्जत और नामूस दबारा मैदान के नस्बल माल जान कुर्बाने नजरे दे महबूब दबारा सोचता बाहर से दुनिया के लाले और ट्रांसफार्मर ना को प्यार के तस्वीर हो देता है बुरा तारीफ वो ये कहते बंदे यो ट्रांसफार्मर दवाजे सिर्फ यो ट्रांसफार्मर यार लाले वो वेच तुमने नौका तो बे मुंडूल मरनो करानी हर स्टोर लगा नारे वाला वो हर खर्चे वाला को मंडे वाला को पक वाला राजू को तक वाला राजू हर सब वाला को इधर चार खातिर मुंह सर हर सब और दुनिया के नरा नबी मकानों खंजरान होने की हालात बनाऊ आ रहे उसका
नरा बंद लकानी वाले टोट हुजूर खातिर और हुजूर बरकत दे इज्जतमंद राजे च मुमताज हो कुछ पहाड़ मैदान और हुजूर दे इज्जत और नाम दोबारा बनना बन गई लेकिन अपन जान और अपन पट्टी और अपन दवा खबर राजी दा हर सब हुजूर दर और की इज्जतना और हर सब हुजूर खातिर मिलाओ दे हुजूर दर में भगवान इंशाअल्लाह कसम बजाता खुदा जी अल्लाह करीम जल्ल जलालहू दुनिया की भी तरह की और अल्लाह आखिरत की भी तरह बस मसला सिर्फ हमरा दा कि मखलूक खुदा दा बंदगी दे दिन बावदरी नबी अल्लाह करीम जल्ल जलालहू हर मैदान में दा कामयाबी नसीब कई और अल्हम्दुलिल्लाह उदा बरकत दे कि या रसूल अल्लाह मंशूर दे उमदा में मकसद दे उमदा में गरज दे कि मखलूक खुदा दा बंदगी दे दिन बावदरी और जकल मोटा पर खोदल रकम तो सने हालत से मगरिब को कदम के साथ हुक्म सने हालत से दे जो तेरे दर से याद करते हैं फिर दर बदल के बात करते हैं बिया वक़्त बदल खौर बसर गर्जी कायनात हर शे गुलामी करे और जो गुलामी सिर्फ मदीने मुनव्वरे में जानानों के बिया कायनात हर शे अल्लाह पाक गुलामी होए